जी अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि अगर आप कोई बिजनेस शुरू करते हैं तो उसके लिए आप इन्वेस्टमेंट कैसे इकट्ठी कर सकते हैं। बहुत से लोगों का ये प्रॉब्लम होता है या बहुत से लोगों को ये पता ही नहीं होता कि अगर वो कोई बिजनेस शुरू करते हैं तो उसके लिए फाइनेंस कैसे मैनेज करें। तो ये तकरीबन हमारे पास 7 ऐसे रिसोर्सेज हैं, 7 रिसोर्सेज हैं जिससे आप अपने लिए इनिशियल इन्वेस्टमेंट इकट्ठी कर सकते हैं। लेकिन इन्वेस्टमेंट से पहले के कुछ मराहल होते हैं, आपको इनका पता होना चाहिए। सबसे पहले कि आपका जो आइडिया है वो वाकया ही वर्केबल होना चाहिए और प्रैक्टिकल होना चाहिए, आपका जो आइडिया जिस पे आप बिजनेस कर रहे हैं। दूसरी बात ये कि आइडिया के बाद आपके पास कोई प्लान होना चाहिए जिसे बिजनेस प्लान कहा जाता है। ज़रूरी नहीं कि वो लिखा हुआ ही बिजनेस प्लान हो, लेकिन आपके पास एक पूरा माइंड मैप उसका होना चाहिए कि मैं शुरू में ऐसे करूँगा, बाद में इस तरह से करूँगा, कुछ अरसे के बाद 6 महीनों के बाद ऐसे करूँगा, 1 साल के बाद इस तरह से डिफरेंट स्टेप्स लूँगा। तो ये जो आपका ओवरऑल प्लानिंग होती है, जैसे हम सपोज करें कि कोई खाली प्लॉट लेते हैं तो उसके ऊपर हम अपना ज़हन बनाते हैं कि मैं इसके पीछे फर्ज करें 2 बेडरूम बनाऊंगा, आगे बरामदा होगा, फिर साथ किचन होगा, बाथरूम होगा, यहाँ से एंट्री होगी। तो इसको घर का नक्शा भी कहते हैं और घर का प्लान भी कहते हैं। तो इसी तरह से आपके बिजनेस का भी एक प्लान होता है। जब भी आप कोई बिजनेस करते हैं तो वो किसी आइडिया पर बेस्ड होता है। सबसे पहला काम कि आपका आइडिया प्रैक्टिकल होना चाहिए और ऐसा होना चाहिए जो सर्दी गर्मी हर मौसम में काम करे। उसके बाद कि आपके पास एक प्रॉपर बिजनेस प्लान होना चाहिए, आपकी सोच उस हिसाब से हो। तीसरा कि ये जो भी बिजनेस है आपका इससे कैश फ्लो जनरेट होना चाहिए, यानी कि कैश जनरेट होना चाहिए, चाहे 1 रुपया इससे आपको मुनाफा हो। क्योंकि अगर कोई भी बिजनेस अगर आपको 1 रुपया मुनाफा दे सकता है तो वो कल को 100 देगा, फिर 1000 देगा, फिर 1 लाख देगा, फिर 1 करोड़ देगा। सिर्फ उसको स्पीड अप करने की जरूरत है, उसका वॉल्यूम बढ़ाने की जरूरत है, उसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ाने की जरूरत है। तो आपने ये नहीं देखना कि 1 रुपया छोटा है, आपने ये देखना है कि एक एक रुपया बन के ही करोड़ बनता है, फिर ही अरब बनता है और फिर ही खरब बनता है। अगर 1 खरब में से 1 रुपया कम हो जाए तो कैलकुलेशन में वो 1 खरब पूरे का पूरा नहीं रहेगा। इस बात को आपने समझना है। 1 रुपए की इतनी अहमियत है कि वो खरब को खरब नहीं रहने देगा, अरब को अरब नहीं रहने देगा, करोड़ को करोड़ नहीं रहने देगा, और लाख 1 रुपए के बगैर लाख नहीं रहेगा। तो जब आप इस 1 रुपए की अहमियत को समझ जाएंगे तो उसके बाद फिर आप एक सही और बेहतर बिजनेसमैन बन सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप किस तरह से फाइनेंस इकट्ठा कर सकते हैं कैसे आप कैपिटल या इन्वेस्टमेंट इकट्ठी कर सकते हैं। सबसे पहले आप ये देखें कि आपके पास जो रिसोर्सेज होते हैं उसमें आपकी जो इमीडिएट फैमिली है या आपके जो फ्रेंड्स होते हैं ये आपके साथ इन्वेस्टमेंट करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि आपकी फैमिली को, आपके कजन्स हैं, रिलेटिव्स हैं या आपके बहन भाई हैं, उनको आप पर एतमाद होता है। उसके साथ साथ वो आपको अच्छी तरह से जानते हैं और इसके बाद आप कह सकते हैं कि आपके लिए भी आसानी है कि आप उनको फौरी तौर पर अप्रोच कर सकते हैं और उनको कन्विंस करना भी आसान होता है। तो ये 4 वजूहात की वजह से कि एक तो उनका आपके साथ ट्रस्ट लेवल बिल्डअप हो चुका होता है, आप एक दूसरे को अच्छी तरह जानते हैं, इजीली अप्रोचेबल होते हैं और कन्विंस करना उनको आपके लिए मनाना आसान होता है। इसी तरह से आप फैमिली के साथ अपने जो फ्रेंड्स हैं उनको भी आप शामिल कर सकते हैं। तो फैमिली और फ्रेंड ये आपका एक सोर्स ऑफ इन्वेस्टमेंट हो सकता है। दूसरा जो सोर्स ऑफ इन्वेस्टमेंट है इसे कहते हैं एंजल इन्वेस्टर्स। ऐसे इन्वेस्टर्स होते हैं, ऐसे अमीर लोग होते हैं जो मुख्तलिफ स्टार्टअप्स में इन्वेस्टमेंट करते हैं।
ان کی ڈیفرنٹ آرگنائزیشنز بھی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ انڈیویجول امیر لوگ بھی اویلیبل ہوتے ہیں، اور آپ انہیں سرچ کر سکتے ہیں۔ آپ کے سراؤنڈنگ میں بھی ہو سکتے ہیں، آپ کے شہر میں اور آپ کے ملک میں بھی ہو سکتے ہیں۔ تیسرا جو سورس ہے یہ پرائیویٹ انویسٹرز ہوتے ہیں جو ڈیفرنٹ کمپنیز میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں۔ آپ یہ دیکھ لیں کہ کوئی بھی بندہ اگر بزنس گرو کرنا چاہتا ہے تو اسے انویسٹمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ اسی طرح سے جو انویسٹر ہوتا ہے اس کو ایک اچھے بزنس کی ضرورت ہوتی ہے کہ وہ اپنا پیسہ اس میں لگائے اور اس کا پیسہ گرو کرے۔ تو اس لیے انویسٹر جو ہے وہ بزنس کے بغیر نہیں چل سکتا، اور بزنس جو ہے وہ انویسٹر کے بغیر نہیں چل سکتا۔ دونوں کو ایک دوسرے کی ضرورت ہوتی ہے۔ لہٰذا اگر آپ کے پاس سالڈ پلان ہے اور آپ کسی بھی انویسٹر کو انوالو کرنا چاہتے ہیں تو دو چیزوں کی گارنٹی آپ اسے دے دیں۔ ایک تو اس کی انویسٹمنٹ سیکیور ہوگی، دوسرا آپ اس کو ایمانداری سے جو ریزنیبل پروفٹ ہوگا یا منافع ہوگا وہ آپ اس کا ایک پرسنٹیج اسے دیں گے۔ وہ آپ اس کے ساتھ جو بھی ڈیسائیڈ کریں، جو بھی کمٹ کریں، وہ آپ نے اپنی کمٹمنٹ پوری کرنی ہے۔ تو اگر آپ انویسٹر کو یہ دو باتوں کا یقین دلانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، اخلاقی طور پر اور قانونی طور پر، تو پھر وہ آپ کے ساتھ انویسٹمنٹ کرے گا۔ اس کے بعد پھر آ جاتا ہے ہمارے پاس پبلک انویسٹرز۔ اب یہ دیکھیں کہ پبلک انویسٹرز کون سے ہوتے ہیں، جیسے کہ پبلک کمپنیز آ جاتی ہیں، اس کے علاوہ عام لوگ جیسے پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے اندر میں، آپ اور باقی بہت سے لوگ انویسٹمنٹ کرتے ہیں۔ تو اسی طرح کے جو ڈیفرنٹ انویسٹرز ہیں، جو عام پبلک ہے، اس کو ہم کہہ سکتے ہیں یہ پبلک انویسٹرز، اور یہ موسٹلی بڑی کمپنیز جو اسٹاک ایکسچینج کے اندر رجسٹرڈ ہوتی ہیں یا پبلک کمپنیز ہوتی ہیں اس میں انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو ایک بڑی کمپنی بننا پڑے گی۔ اس کے بعد اگر ہم دیکھتے ہیں وینچر کیپٹلز ہوتے ہیں، ایسے بڑی بڑی انویسٹمنٹ فرمز جن کو کہا جاتا ہے، جہاں پر سارے امیر لوگ اپنا پیسہ لگاتے ہیں اور ان کو بہت ہی اچھا منافع ملتا ہے، 30%، 40% یا اسی طرح سے 50%۔ چھٹا ہمارے پاس جو اہم پوائنٹ ہے، انویسٹمنٹ بینکرز ہوتے ہیں۔ بہت سے بینکس ہیں، جیسے کمرشل بینک ہے، کارپوریٹ بینک ہے، اسی طرح سے ریٹیل بینک بھی ہوتا ہے، اور اسی طرح کی ایک قسم ہے جسے ہم کہتے ہیں انویسٹمنٹ بینک۔ تو انویسٹمنٹ بینک بھی آپ کو بہت اچھی انویسٹمنٹ ایک سیوٹیبل جو ہے مارک اپ پہ دے سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہوتا ہے مائکرو فائنانس بینک۔ بہت سے ایسے مائکرو فائنانس بینک ہیں جو آپ کو بغیر سود کے بھی قرضہ دیتے ہیں، جیسا کہ آپ ڈیفرنٹ جانتے ہیں، الخدمت فاؤنڈیشن بھی ہے، اسی طرح سے اخوت فاؤنڈیشن ہے، خدمت فاؤنڈیشن ہے، اور طوبہ فاؤنڈیشن کے نام سے بھی ہے۔ لیکن جو بغیر سود کے دیتے ہیں ان میں اخوت فاؤنڈیشن بہت اچھا کام کر رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھتے ہیں اخوت کے ساتھ ساتھ الخدمت فاؤنڈیشن، یہ مائکرو فائنانس یعنی 50,000 سے 1 لاکھ تک بغیر سود کے قرضہ دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ بہت سے مائکرو فائنانس بینک ہیں جو 5 لاکھ تک بھی آپ کو قرضہ دے سکتے ہیں۔ تو آپ چھوٹا سا بزنس جو ہے وہ شروع کر سکتے ہیں۔ اوورآل آپ کے جو 7 قسم کے انویسٹر ہوئے، جن میں فیملی اور فرینڈز ہیں، اس کے ساتھ اینجل انویسٹرز ہیں، اس کے ساتھ پرائیویٹ انویسٹرز ہیں، اس کے ساتھ پھر آگے پبلک انویسٹرز ہیں، وینچر کیپٹلز ہیں، انویسٹمنٹ بینکس ہیں، اور مائکرو فائنانس انویسٹمنٹ بینک ہیں۔ تو امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے کچھ سیکھنے کا موقع ملا ہوگا۔ دعا میں یاد رکھیں۔ بہت شکریہ۔